वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फैक्ट्स विद अली आबिद में आज हम जिस फैक्ट को रिवील करेंगे वो है हज़रत अवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान, जो आप अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक मुँह से इरशाद फरमाई। ये वो ताबी हैं जिनके बारे में आप अलैहिस्सलाम ने बहुत बड़ी फजीलत बयान फरमाई है। सही मुस्लिम में है कि अहले कूफा का एक वफ़द हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास आता है, और उनमें से एक आदमी ऐसा भी होता है जो हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह का मजाक उड़ाया करता था, और वो था भी उनके कबीले का ही। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनसे पूछते हैं कि यहाँ कर्न के रहने वालों में से कोई है। तो वो शख्स आगे आता है और फरमाता है हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कि जी मैं उसी कबीले से हूँ। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम्हारे पास यमन से एक शख्स आएगा, उसका नाम उवैस होगा। यमन की उसकी वालदा के सिवा उसका कोई नहीं होगा जिन्हें वो छोड़कर आए। इसके जिस्म पर सफ़ेद बर्स के निशान होंगे। उसने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ने एक दिनार या दरहम यानी इस साइज़ का निशान जो है उसके अलावा उसके जिस्म से बाकी तमाम तरह के निशानात को ख़त्म कर दिया। तो तुम में से जो भी उस शख्स को मिले उससे दरख्वास्त करे कि वो तुम लोगों के लिए मगफ़िरत की दुआ करे। तो ये इतना बड़ा अल्लाह पाक ने हज़रत उवैस करनी को अल्लाह के नबी के ज़रिए ये फजीलत दी कि वो जिस शख्स के लिए मगफ़िरत की दुआ करेंगे अल्लाह पाक उसको माफ़ कर देगा। ये स्पेशल प्रोटोकॉल था जो अल्लाह के नबी ने हज़रत उवैस करनी के बारे में इरशाद फरमाया। फिर सही मुस्लिम की हदीस है कि हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि वो कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह से सुना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया कि ताबीन में से सबसे बेहतर एक आदमी है जिसे अवैस कहा जाता है। उसकी बस वालिदा है, उसके जिस्म पर बर्स के सफ़ेद निशान हैं। जब वो तुम्हें मिले उससे कहना वो तुम्हारे लिए अस्तगफार की दुआ करे। तो इतनी बड़ी फजीलत सिर्फ़ इसलिए हज़रत उवैस करनी को मिली कि वो आप अलैहिस्सलाम से सिर्फ़ इसलिए ना मिल सके कि वो अपनी वालिदा की खिदमत किया करते थे और उनकी वालिदा के पास उनके सिवा कोई भी नहीं था। तो इस मजबूरी की वजह से वो सारी ज़िंदगी इस तड़प में रहे कि वो आप अलैहिस्सलाम को मिलें। लेकिन जब भी कोई ऐसा मौका होता था तो वो सिर्फ़ अपनी वालिदा की बीमारी की वजह से रह जाते थे। और सही मुस्लिम की एक बहुत दिक्कत अंगेज़ बहुत बड़ी एक ज़बरदस्त किस्म की हदीस है। इस हदीस में वैसे करने की शान के बारे में बहुत वाज़े खुलकर सामने आता है कि हज़रत उमर ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास जब अहले यमन में से कोई जहाद में हिस्सा लेने के लिए दस्ते आते तो उनसे पूछते कि तुम में से उवैस बिन आमिर कौन है। यहाँ तक कि वो पूछते रहे और फिर हज़रत उवैस से मिल भी गए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनसे कहा कि आप उवैस बिन आमिर हैं? उन्होंने कहा हाँ। पूछा क्या आप मुराद के कबीले और उसके बाद कर्न की शाख से हैं? तो उन्होंने कहा हाँ। कहा क्या आपको बर्स की बीमारी थी, फिर आपके लिए दुआ हुई और आप ठीक हो गए? उन्होंने कहा जी हाँ बिल्कुल, मुझे बर्स की बीमारी थी। तो आपने फरमाया कि तुम्हारी एक माँ है जिसकी तुम खिदमत करते हो? उन्होंने फरमाया जी हाँ बिल्कुल, मेरी एक माँ है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा मैंने रसूलुल्लाह से सुना है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमाते हैं तुम्हारे पास अहले यमन के दस्तों के हमरा उवैस बिन आमिर आएगा। वो कबीला मुराद और उसकी शाख करन से होगा। इसे बर्स की बीमारी हुई होगी, फिर एक दिरहम की जगह छोड़कर बाकी तमाम जगह से उसको वो बीमारी ठीक हो गई होगी। तो अगर तुम ये कर सको कि तुम उससे दरख्वास्त करो कि वो तुम्हारे लिए बख्शिश की दुआ करे तो तुम ये दरख्वास्त उससे करवा लेना, इसलिए कि तुम मेरे लिए बख्शिश की दुआ करो। और उन्होंने उनके लिए बख्शिश की दुआ की, लेकिन वो पहले थोड़ा सा हिचकिचाए। उन्होंने कहा कि अमीरुल मोमिनीन के लिए मैं दुआ करूं? और आप प्रोटोकॉल देखें, एक सहाबी एक ताबी को कह रहा है कि मेरे लिए दुआ करें। हालांकि ताबी को सहाबी को कहना चाहिए कि आप मेरे लिए दुआ करें, लेकिन है तो वैसे करने की इतनी बड़ी शान कि अल्लाह के नबी ने फरमा दिया जो भी उससे मिलेगा उससे मगफरत की दुआ करवा ले अपने लिए। तो उन्होंने यहाँ तक प्रोटोकॉल दिया, हज़रत उमर फ़ारूक अमीरुल मोमिनीन है और वो कह रहे हैं कि ताबी को कि तुम मेरे लिए मगफिरत की दुआ करो। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा क्या आप कहाँ जाना चाहते हैं? कहा कूफा की छावनी में। उन्होंने कहा क्या मैं तुम्हारे लिए वहाँ के आमिल को ख़त ना लिख दूँ, गवर्नर को ख़त ना लिख दूँ?
مجھے یہ زیادہ پسند ہے کہ میں خاک نشین لوگوں میں رہوں. بڑے اللہ والے تھے. انہوں نے کہا مجھے یہ نہیں پسند کہ آپ میرے لیے خط لکھیں, مجھے کوئی پروٹوکول ملے, مجھے کوئی سہولیات ملے. انہوں نے کہا نہیں, میں تو گندے سے کپڑوں میں رہنے والے لوگوں کے درمیان بیٹھنا زیادہ پسند کرتا ہوں بجائے کہ میں اعلیٰ ظرف لوگوں کے درمیان بیٹھوں. تو کہا کہ جب اگلا سال آیا تو ان کرنیوں کے شراف میں سے ایک شخص بھی حج پر آیا. وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملا تو آپ نے اس سے حضرت اویس رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں پوچھا. اس نے کہا میں اسے ایک بسیدہ گھر اور تھوڑی سی پونجی کے ساتھ چھوڑ آیا ہوں. یعنی کہ اس علاقے میں وہ اتنا برے حال میں رہتے ہیں کہ ان کے پاس نہ کوئی گھر ہے, نہ ان کے پاس کوئی جمع پونجی ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے, آپ فرماتے تھے تمہارے پاس اویس بن عامر یمن کے دستوں کے ہمراہ آئے گا. وہ قبلہ مراد اور اس کی شاخ کرن سے ہوگا. اسے برس کی بیماری ہوگی جو ایک درہم کی جگہ چھوڑ کر ساری ٹھیک ہو گئی ہوگی. اس کی بس ایک والدہ ہے جس کا وہ بہت فرما بردار ہے. اگر وہ اللہ پر قسم کھا لے, اب ایک اور فضیلت کہ وہ ایک ایسا شخص ہے کہ اگر اس نے کبھی اللہ پر کوئی قسم کھا لی پھر اللہ نے اس قسم کو بھی پورا کر دینا ہے. پہلی چیز, جب تم اس سے ملو تو اس سے اپنے لیے مغفرت کی دعا کرواؤ. اور دوسری فضیلت کہ جب اویس کبھی قسم کھا لے گا اللہ کے لیے تو اللہ پھر اس قسم کو بھی واپس نہیں کرے گا, اس قسم کو پورا کرے گا. تو فرمایا کہ تم اس سے مغفرت کی دعا کروا لینا اور دعا کی درخواست کر لینا. وہ شخص حضرت اویس رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا اور ان سے کہا میرے لیے مغفرت کی دعا کریں. انہوں نے کہا تم ابھی ایک نیک سفر سے آئے ہو, تمہیں تو ہے, تم حج سے آئے, تم میرے لیے دعا کرو اور تم الٹا مجھے کہہ رہے ہو کہ میں تمہارے لیے دعا کروں. اس شخص نے کہا کہ یہ میرے لیے بخشش کی دعا کریں. مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ آپ سے جو شخص ملے وہ بخشش کی دعا کروا لے. انہوں نے فوراً پوچھا تم عمر بن خطاب سے تو نہیں مل کر آ رہے؟ انہوں نے کہا جی بالکل, میں عمر بن خطاب سے مل کر آ رہا ہوں. تو انہوں نے کہا تم عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے تھے؟ اس پر اس نے کہا ہاں. انہوں نے کہا چلو ٹھیک ہے, میں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کر دیتا ہوں. تو انہوں نے ان کے لیے مغفرت کی دعا کر دی. اب جب انہوں نے ان کے لیے مغفرت کی دعا کر دی تو اب یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیلنی شروع ہو گئی. اور جب لوگوں نے جوک در جوک ان کے پاس مغفرت کی دعا کروانے کے لیے آنا شروع کیا تو وہ اتنا زیادہ وہ ڈر گئے, اتنا زیادہ اللہ کا ان کے دل میں ڈر پیدا ہوا اور اتنی عاجزی تھی کہ انہوں نے وہ شہر چھوڑا اور وہ شہر چھوڑ کر دور دراز کہیں جنگلوں کے اندر گم ہو گئے کہ میں ایسی زندگی گزارنا ہی نہیں چاہتا جس میں لوگ میری شان کو اتنا بڑھا دیں یا میرے پاس مغفرت کی دعائیں کروانے آنا شروع کر دیں اور جو چیز اللہ پاک سے مانگنی ہے وہ میرے وسیلے سے اللہ سے مانگنی شروع کر دیں. حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی فرمایا تھا جو شخص ان سے ملے وہ دعا کروائے, لیکن اس میں ایسے نہیں تھا کہ لوگ پھر ٹولیوں کی ٹولیاں اکٹھی کر کے ان کے پاس آنا شروع کر دیں گے. نہیں, اس میں یہ تھا کہ جو شخص جہاں ان سے ملتا ہے وہاں ان سے فرما دے کہ آپ میرے لیے مغفرت کی دعا کر دیں. لیکن جب لوگوں نے ٹولیاں بنا کے آنا شروع کیا تو پھر انہیں یہ ڈر پیدا ہونا شروع ہو گیا کہ کہیں میرے دل میں یہ چیز نہ آ جائے کہ لوگ میرے پاس مغفرت کی دعا کروانے آتے ہیں, اور وہ ڈر گئے اپنے اعمال سے اور انہوں نے وہ شہر ہی چھوڑ دیا اور وہ دور دراز چلے گئے. یہ تھے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رحمۃ اللہ علیہ, جن کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ سب تابعین جتنے بھی تابعین ہیں ان سب میں سے بہتر اویس کرنی ہے. اور یہ کتنی بڑی شان ہے کہ ایک وقت کا نبی فرما رہا ہے کہ اویس سب تابعین میں سے سب سے بہتر ہے. جب تمہیں ملے اسے مغفرت کی دعا کرواؤ. اور وہ ایک ایسا شخص ہے جب وہ اللہ کی قسم اٹھا لیتا ہے پھر اللہ بھی اس قسم کو خالی واپس نہیں لوٹاتا ہے. امید ہے آج کا یہ شاندار برکت والا لیکچر ہمیں سمجھ آیا ہوگا, اور ایک تابعی جس کی اتنی بڑی شان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی اس کا بھی ہمیں علم ہو گیا ہوگا. اس کے بارے میں آپ کو کویسچن ہوں گے تو ہم کمنٹ باکس میں ان کو ڈسکس بھی کر لیں گے, اور مزید اگر کوئی چیز ہوگی ہم اس پر ویڈیو بھی بنا لیں گے. السلام علیکم.